अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरिश्ते करते हैं हिफाजत उनकी, बेटियां जो कर लें नकाब रब की रज़ा समझकर। पर्दा नज़र का होता है, इसी सोच ने आदि कौम को बेपर्दा कर दिया है। जब आयात हिजाब नाजिल हुई तो कायनात की सबसे पाकीज़ा ख़वातीन ने सबसे पाकीज़ा मर्दों से पर्दा कर लिया था। पर्दा अगर छोटी सी बात होती तो अल्लाह इतनी बड़ी किताब में इसका जिक्र ना करता। अगर औरत चाहती है कि वो खूबसूरत नज़र आए तो उसे चाहिए कि वो नज़र ना आए। हुस्न हया के पर्दों में छुपा है और लोग उसे बिखरे बालों में तलाश करते हैं। है तेज़ हवाएं नई तहजीब की, लेकिन मैं सर से दुपट्टे को उतरने नहीं दूंगी इंशाअल्लाह। दुनिया के लिबासों में से सबसे खूबसूरत लिबास हया का लिबास है। अपने हिजाब पर नाज करो ए लड़कियों, किताबें तो बहुत हैं मगर गुलाब सिर्फ कुरान पाक पे होता है। मैं नहीं जानती कि हिजाब करना सुन्नत है या मुस्तहिब। मैं बस इतना जानती हूँ कि ये मेरे अल्लाह को पसंद है, इसलिए मुझे भी पसंद है। इस्लाम ने औरत को कैद नहीं बल्कि हिवस परस्त नज़रों से महफूज किया है। मैं मॉडर्न लड़की हूँ, तभी तो पर्दा करती हूँ। ज़माना जाहिलियत से होती तो बेपर्दा होती। खिलते हुए गुलाब अच्छे लगते हैं, शहजादियों के चेहरों पर नकाब अच्छे लगते हैं। हमें ढांप कर वही रखना चाहता है जिसके लिए हम कीमती होते हैं, चाहे वो हमारा रब हो या फिर कोई इंसान। एक अनपढ़ लेकिन बापर्दा और बाया हया औरत इस पीएचडी औरत से कहीं बेहतर है जिसके पास डिग्री तो है लेकिन पर्दा और हया नहीं। एक कदम उठाइए, हुक्म रब्बी मान लीजिए, हिजाब ओढ़ लीजिए, पर्दे का सुकून महसूस कीजिए। मास्क नहीं खरीदा अभी तक मैंने, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हिजाब करती हूँ। दुपट्टा उसे कहते हैं जो सर पर हो, गले में जो हो उसे पट्टा कहते हैं। पर्दा पाबंदी नहीं, पाकीज़गी है। पर्दा करने वालों के घरों में कोई ऐसे ही दाखिल नहीं हो सकता जैसे शहजादियों के महल में कोई मुंह उठाकर नहीं जा सकता। कहने लगा तुम्हारा हिजाब तुम्हारे लिए कई दरवाजे बंद कर देगा। मैंने कहा जी हाँ, उनमें से एक दरवाज़ा जहन्नुम का भी है। पर्दा हिजाब और सर पर चादर करवाती है। मैंने मर्दों को एहतरामन ऐसी ख़वातीन के लिए रास्ता देते और नज़रें झुकाते हुए देखा है। किस किस को कहेंगे कि देखने से इज्तनाब करें। बेहतर यही है कि आप खुद ही एहतियात करें। किसी को कहने से कुछ हासिल ना होगा, हम पर ही फ़र्ज़ है कि हम हिजाब करें। मॉडर्न लिबास में औरत को तवज्जो तो मिल सकती है, इज्जत सिर्फ बापर्दा ख़वातीन को ही मिलती है। हिजाबी लड़की तो मलिका होती है जो अपने रब का हुक्म ताज की तरह अपने सर पे सजाती है। भला कोई मलिका भी अपना ताज उतारती है? औरत हया के बगैर नामुकम्मल है और हया पर्दे के बगैर नाकिस है। हया और हिजाब दोनों मिलकर एक बाकरदार औरत की अक्कासी करते हैं। इसलिए हयादार बने और हिजाब पहने, क्योंकि इन्हीं से आपकी ज़ात की तकमील पहुँचती है। पर्दा करना है तो कोशिश भी खुद करो।
کوئی آپ کی حوصلہ افزائی تو ضرور کرے گا، لیکن زبردستی آپ کے چہرے پر نقاب کوئی نہیں کرے گا۔ حجاب 3 طرح کی عورتوں پر فرض ہیں: نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں پر، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں پر، اور مومنہ عورتوں پر۔ اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آپ کن عورتوں میں شامل ہیں۔ عورت کا پردہ کرنا شہید کے خون سے بھی افضل ہے، قول امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بات صرف 1.5 گز کے حجاب اور 4 گز کے عبایا کے اس ٹکڑے کی نہیں، بات تو اس محبت کی ہے جو تمہارے رب کو تم سے ہے۔ اگر غیر محرم مخلص ہوتا تو میرا اللہ کبھی اس سے پردہ کرنے کا حکم نہ دیتا۔ ضروری نہیں کہ صرف گہنے ہی چمکیں، حیا کی چادر بھی 4 چاند لگا دیتی ہے۔ میں مغرب کی بیٹی نہیں، میں مشرق کی شہزادی ہوں۔ میرا برقع، میرا حجاب، میری چادر ہی میری آبرو کا پہرا ہے۔ قصہ یہ پڑا ہے پرانی کتاب میں، حسن محفوظ رہتا ہے حیا حجاب میں۔ حیا کی کشش حسن سے زیادہ ہوتی ہے۔ تم حجاب میں رہو، سب اوقات میں رہیں گے۔ حیا کے پردوں میں لڑکی ہر روپ سے بہترین لگتی ہے۔ لڑکیاں پارلر سے تیار ہو کر بھی اتنی پیاری نہیں لگتی جتنا حجاب ان کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ ساری دنیا کے مرد بھی اگر اندھے ہو جائیں تب بھی عورت کو پردہ کرنا واجب ہے۔ جو لڑکیاں پردہ نہیں کرتی کہتی ہیں ذہن صاف ہونا چاہیے۔ آپ کا ذہن فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ صاف نہیں ہے؟ پردے کا حکم تو ان کو بھی تھا۔ عورت کا خوبصورت ہونا ایک عام سی بات ہے، مگر اپنی خوبصورتی کو خدا کے خوف سے چھپا لینا یہ خاص بات ہے۔ ایمان والی عورت کا اصل زیور سونا چاندی نہیں بلکہ حیا اور پردہ ہے۔ حجاب یا نقاب آپ کی پارسائی ثابت کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ نے قرآن کی ایک آیت کو تھام رکھا ہے۔ وہ عورتیں جو پردہ کرتی ہیں وہ جاہل نہیں بلکہ وہ جنت کی وارث اور اسلام کی شہزادیاں ہیں۔ دین مجھے وراثت میں ملا، میرا حجاب میری پہچان اور میرا علم میرے رب کی عنایت۔ عورت جب دین سیکھتی ہے تو اگلی نسل کی تربیت میں بھی اہم کردار ادا کرتی ہے، اور اگر دین سے لا علم رہتی ہے تو پوری نسل کی تباہی کا سبب بن جاتی ہے۔ جس طرح میری نظر خراب ہونے سے سب اندھے نہیں ہو جائیں گے، بالکل اسی طرح میری نگاہ پارسا ہو جانے سے ہر غلط نگاہ پارسا نہیں ہو جائے گی، پردہ فرض ہی رہے گا۔ اگر پردہ کرنا غریب ہونے کی نشانی ہے تو ہمیں اپنی غربت پر فخر ہے۔ پریشان ہیں کہ لوگ آپ کے حجاب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ یاد رکھیں، آپ اکیلے اس دنیا میں آئے ہیں، آپ اکیلے ہی اس دنیا سے جائیں گے، اکیلے ہی قبر میں رہیں گے، اکیلے ہی اللہ کے سامنے جواب دیں، اور آپ کا فیصلہ بھی اکیلے ہی ہوگا۔ اس لیے پیاری بہنوں، پردے کی عادت کو اپناؤ، اور پیارے بھائیوں، آپ بھی اپنے گھر کی عورتوں سے پردہ کروائیں۔